बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज सबसे पहली जो ख़बर हम डिस्कस करेंगे तो वो हैं पेट्रोल प्राइसेस, पेट्रोल की कीमतें। वो एक बार फिर इस चोरों की बारात ने अवाम के साथ हाथ किया है और पेट्रोल को जो है वो सस्ता नहीं किया। बैनुल-अक़वामी मंडी में रिकॉर्ड कीमतें जो है वो कम हुई हैं वो टैरिफ की वजह से, लेकिन उसका फ़ायदा अवाम को नहीं दिया गया। सारे मुबस्सिरीन बता रहे थे कि इस वक्त जो कीमत बनती है ना पेट्रोल की बैनुल-अक़वामी मंडी के लिहाज से, तो वो 150 रुपये पर लीटर बनती है। और हुकूमत कितने का बेच रही है? हुकूमत बेच रही है 254 का। इसका क्या मतलब हुआ? 104 रुपये पर लीटर वो लोगों की जेबों से निकाला जा रहा है। और निकाला जा रहा है गुंडा टैक्स, जग्गा टैक्स। कोई नहीं है 25 करोड़ में जो है वो पूछने वाला। पहले क्या लॉलीपॉप दिया कि जो है वो बिजली सस्ती करेंगे, ठीक है जी। अब क्या लॉलीपॉप दिया गया है कि जी बलूचिस्तान में शाहराहें बनाएंगे। बलूचिस्तान में क्या बलूचिस्तान को अपना हिस्सा जो है वो नेशनल अवार्ड से नहीं मिलता? या बलूचिस्तान जो है ना, बलूचिस्तान की हुकूमत क्या कर रही है? लेकिन आपको पता है, यानी उन्हें इस बात का पता है ना कि कोई रेजिस्टेंस नहीं आएगी, कोई मुजामत नहीं आएगी, कोई चीखेगा नहीं, कोई बोलेगा नहीं। बोलना तो कुछ, कोई कमेंट नहीं करेगा, बल्कि नीचे कमेंट्स में बताएगा कि तुम्हें फलां उठा के ले जाएगा, तुम्हें फलां उठा के ले जाएगा। तो यानी ये बताएंगे जो बोलते भी हैं उनकी भी छित्रोल करते हैं। कोई कहता है पुरानी खबरें देते हैं, कोई कहता है ये करते हैं, कोई कहता है वो करते हैं। तो फिर एक दफ़ा जो है वो चूना लगा दिया गया है कि जी अब हम बलूचिस्तान में शाहराहें बनाएंगे। जब ये नए नए आए ना तो इन्होंने पता है क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि 1300 सीसी जो गाड़ी है उसके लिए पेट्रोल का रेट और होगा, 1800 सीसी के लिए और होगा, मोटरसाइकिल और रक्शों वगैरह का और होगा। किधर गई वो स्कीम? और कहाँ गए वो रक्शे और चिंगचियाँ? 40 साल से आपको 1000 दफ़ा बताया है, 40 साल से ये इसी तरह मोतिया और मोतिये और चे बना रहे हैं। अभी आप मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दें, यानी 100 जो है ना वो 4 रुपये वो फी लीटर, सिर्फ एक दिन की कंजम्पशन बताएं कि पाकिस्तान में एक दिन की पेट्रोल की कितनी कंजम्पशन है, कितना पैसा जा रहा है। और बिल्कुल गैर कानूनी, गैर आईनी, बोलने वाली कोई नहीं है। आप अदालतों में चले जाएं, अदालतों ने क्या उखाड़ लेना है, क्योंकि उनको पता है कोई नहीं बोलेगा। अब इसका एक और जो है ना वो जो नुकसान है वो ये कि अगर पेट्रोल सस्ता होता है तो बाकी चीज़ों पे भी फ़र्क पड़ता है, किरायों पे फ़र्क पड़ता है, सब्ज़ी के रेट्स पे फ़र्क पड़ता है। जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं वो भी आवाम तक मुंतकिल नहीं हो रहा। तो सदीक जान साहब ने कहा है कि इस वक्त सारा कुछ काट के लेवी वगैरह पेट्रोल की जो कीमत बनती है वो 150 रुपये पर लीटर बनती है, लेकिन हर कोई मेरे समेत 254 का जो है वो खरीद रहा है। वही बात है ना कि जूते मारने वाले बढ़ाएं। जूते आप रोज़ मारें, जो आपने मर्जी है करना है आप करें, लेकिन जूते मारने वालों की तादाद बढ़ाएं। बहरहाल ये पेट्रोल प्राइसेस पे हुआ है। अब बलूचिस्तान में सड़कें बनेंगी और आप वहाँ जाके आपने सैरें करनी है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि उमरकोट में इलेक्शन हो रहा है और वहाँ पे पीटीआई का इतना तगड़ा जलसा हुआ है कि आप देख के हैरान रह जाएं, क्योंकि जो नेशनल मीडिया है वो तो कवरेज नहीं कर रहा, लेकिन वहाँ पे लोगों का समंदर था, यकीन करें। हालांकि कोई बड़ा लीडर भी नहीं है वहाँ पे जो जलसे से खिताब करता, मेरा ख्याल है हलीम आदिल शेख थे। लेकिन नहरों के मामले पे पीपल्स पार्टी का यानी वो हाल हो गया है, सिंध में इतनी माड़ी हालत हो गई है कि उनको अब समझ नहीं आ रही। तो बहरहाल ये जो ज़िमनी इलेक्शन है जीत तो वो जाएंगे, मेरा ख्याल है फॉर्म 47 जब से ईजाद हुआ है, लेकिन पीपल्स पार्टी के खिलाफ वो जलसा चीख कर नफरत की गवाही दे रहा है कि पीपल्स पार्टी के साथ इस वक्त जो सिंध के लोग हैं वो कितनी नफरत करते हैं। और ख़ासकर जो पीपल्स पार्टी ने डबल गेम की कि अंदर बैठ के जर्नैलों को नहरें दे दी और बाहर आकर जो है वो चौं चौं करना शुरू कर दिया। बहरहाल ये खबर थी। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि हाई कोर्ट ने डॉक्टर मारंग बलोच का जो मामला था वो दोबारा हुकूमत के सुपुर्द कर दिया है, जिन्होंने बंद किया हुआ है।
کہ جی آپ اس پہ فیصلہ کریں. یہ ہیں عدالتیں اور یہ ہیں جج. اور حکومت مارنگ بلوچ کو کیا کہہ رہی ہے؟ حکومت کہہ رہی ہے کہ وہ ریلی نہیں نکالیں گی، وہ جلسے نہیں کریں گی، وہ مین روڈ پہ نہیں آئیں گی، وہ چپ کر کے گھر بیٹھ جائیں گی، اور جو لاپتہ افراد کے خلاف جو وہ آواز اٹھاتی ہیں وہ کچھ بھی نہیں کریں گی. یہ حکومت کہہ رہی ہے. عدالت نے پھر حکومت کو کہہ دیا ہے کہ آپ جانے اور ڈاکٹر مارنگ بلوچ جانے، نہ چھیڑ ملنگن ہوں، ہمیں آپ کیا کہتے ہیں، ہمیں ٹائم پہ تنخواہیں مل رہی ہیں، مراد مل رہی ہیں، گاڑیاں، ڈرائیور، سیکیورٹی گارڈ، سارا کچھ ہم محفوظ ہیں، آپ جانے اور ڈاکٹر مارنگ بلوچ جانے. بہرحال یہ معاملہ ہو گیا. اس کے بعد ایک خبر دی ہے صدیق جان صاحب نے. آپ جانتے ہیں یہ جو بڑے صحافی ہیں، بہت پرانے صحافی ہیں، تو ان کے سورسز ہوتے ہیں. انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان کو جو بیرسٹر گوہر ملے ہیں اور دوسرے لوگ ابھی جو ملے ہیں سلمان صفدر وغیرہ، تو عمران خان نے کیٹیگوریکلی ان کو کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی منتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انہوں نے اصل میں 26ویں ترمیم میں اور ویسے بھی مولانا فضل الرحمان کو جو ہے وہ پہاڑی پہ چڑھا دیا. پی ٹی آئی آج تک جس مقام پر پہنچی ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ فضل الرحمان کی مخالفت کر کے پہنچی ہے یا فضل الرحمان کے ساتھ مل کر پہنچی ہے؟ کیا کر لیا فضل الرحمان نے پی ٹی آئی کا؟ پی ٹی آئی نے کے پی کے میں فضل الرحمان کا کیا حشر کیا ہے؟ خود الیکشن لڑنے کے لیے پشین بھاگ گئے. تو وہ تو تاریخ میں جو ہے نا وہ کبھی بھی رائٹ سائڈ پہ کھڑا نہیں ہوتا. وہ تو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے، وہ تو اسٹیٹس کو کا بندہ ہے. جہاں سے وہ فائدہ دیکھتا ہے، پی ٹی آئی کے ساتھ اس کو کیا فائدہ ہے؟ عمران خان اس کو وزارتیں دیں گے، وزارت مواصلات دیں گے، ٹھیکے دیں گے، زمینیں دیں گے، جس طرح مشرف نے دی تھی. وہ عمران خان تو ایسا نہیں کریں گے. تو بہرحال عمران خان نے واضح طور پہ ان کو کہا ہے کہ آپ علامہ ناصر عباس، اس کے علاوہ صاحبزادہ حامد رضا ہو گئے، اس کے علاوہ جو دوسرے آپ کی چھوٹی پارٹیاں ہیں ان کے ساتھ آپ اتحاد بے شک بنائیں، لیکن مولانا فضل الرحمان کی منتیں کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کو ہواؤں میں اڑنے دیں، اور وہ ویسے بھی اسٹیٹس کو کے بندے ہیں. اور یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ بہت زبردست ہے. یعنی جتنا یہ فضل الرحمان کے جو ہے وہ قریب لگتے، جتنا جو ہے نا فضل الرحمان کے یہ پاس بھاگ بھاگ کے جاتے، اتنا فضل الرحمان صاحب جو ہے نا کیٹو پہ چڑھتے جاتے. بہرحال عمران خان نے ان کو شٹ اپ کال دے دی ہے کہ آپ فضل الرحمان کا جو ہے نا وہ چھوڑیں معاملہ، وہ جو کرتا ہے کرتا پھرے، آپ لوگ اپنی جو ہے وہ سیاست کریں. اس کے علاوہ عمران خان کو جب پتہ چلا کہ ان کا ٹویٹر خاموش ہے، اس بات پہ انہوں نے جو ہے نا وہ بیرسٹر گوہر کو سنا ہے ڈانٹ ہے کہ ان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ آگ کیوں نہیں اگل رہا، بیانیہ کیوں نہیں بن رہا. اور بیانیہ صرف ایک ہی بنے گا، اور وہ بیانیہ ہوگا مزاحمت کا. کل بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی. آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ یہ مکھی منتری اپنے جلسوں میں کون سے نعرے لگواتی تھی. یہ مکھی منتری اور اس کا باپ وہ کون سی تصویریں چلاتے تھے اپنے جلسوں میں حاضر سروس جرنیلوں کی، اور کتنا لتاڑتے تھے، اور پیچھے سے ڈیل ہو رہی تھی. تو بہرحال عمران خان نے کہا ہے کہ مزاحمتی جو بیانیہ ہے وہ شروع کیا جائے، اور ٹویٹر جو ہے نا اس کو بھی خاموش نہ رہنے دیا جائے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ اختر جان مینگل کو جو ہے وہ کنونس کر لیا حکومت نے. حکومت نے کہا ہے کہ آپ کے دھرنے کے نتیجے میں اگر ہم آپ کے مطالبات مانتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ہماری سبکی ہوگی. آپ اس طرح کریں کہ دھرنا ختم کر دیں، 3-4 دن بعد آپ کے مطالبات جو ہے وہ پورے کر دیے جائیں گے. اور اختر جان مینگل نے یہ کہہ کر جو ہے وہ جان چھڑائی ہے دھرنے سے کہ جی ہم پورے صوبے میں ریلیاں کریں گے، جلسے کریں گے. ٹھیک ہے، میں نے پہلے بھی بتایا کہ اختر جان مینگل جو ہے نا وہ کمپوزڈ نہیں ہے، وہ فوکس نہیں ہے. یعنی وہ جو ہے نا اس طرح کرتے رہتے ہیں اور پھر بعد میں ان کو ان غلطیوں کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. میں نے آپ کو مثال دی تھی کہ رجیم چینج آپریشن، حالانکہ اختر جان مینگل کو کوئی تکلیف نہیں تھی جب وہ سندھ ہاؤس کی منڈیاں لگی ہوئی تھی، جب باجوہ ان کو جو ہے نا وہ سپرائٹ اور ڈائٹ پلا رہا تھا، ان کو فضل الرحمان کو اور سب کو ڈگیوں میں لوگ ملنے جا رہا تھا، تو اس وقت اختر جان مینگل نے سٹینڈ لینا تھا نا. لیکن اختر جان مینگل نے سٹینڈ نہیں لیا. انہی چوروں کی بارات کے ساتھ اختر جان مینگل شامل ہو گئے اور پھر دیکھیں. حالانکہ اختر جان مینگل خود کہتے ہیں کہ عمران خان نے جو 3 سال میں وہ بلوچستان کے لیے کافی کوشش کی،
اور انہوں نے جو ہے وہ بلوچوں کے معاملات بہتر کرنے کی کوشش کی، یہ اختر جان مینگل خود مانتے ہیں، لیکن پھر ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ بہرحال انہوں نے دھرنا ختم کر دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کو بھی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا ہے یا ان کے مطالبات مانے جاتے ہیں۔ آج کے ویلاگ میں ہم ڈسکس کریں گے کہ ثناء اللہ خان مستی خیل، انہوں نے جو ہے نا سجاد غنی جو چیئرمین واپڈا ہیں ان پر تنقید کی اور پھر ان کے ساتھ کیا ہوا اس پہ بات کریں گے۔ دوسری جو ہماری ہیڈ لائن ہے وہ یہ ہے کہ داستان ایمان فروشوں کی، یہ بڑی خوبصورت کتاب ہے، عنایت اللہ صاحب جو حقائق ادارہ ہے انہوں نے یہ کتاب شائع کی ہے، داستان ایمان فروشوں کی، اور بہت ہی خوبصورت کتاب ہے۔ اس میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی دور کو کور کیا گیا ہے، پھر سلطان صلاح الدین ایوبی کے ساتھ اپنوں نے کیا کیا، مسلمانوں نے کیا کیا، وہ سارا کچھ۔ اگر آپ کو موقع ملے تو یہ کتاب لازمی پڑھیں۔ اس میں بہاؤالدین شداد یہ بہت بڑے ہسٹورین ہیں اور یہ ایوبی کے جو ہے نا وہ بڑے گہرے دوست تھے بہاؤالدین شداد، تو ان کی کافی جو ہے نا وہ تحریریں اس کتاب میں شامل ہیں، یہ آپ کو اس کی تفصیل بتاؤں گا۔ اس کے علاوہ بلوچستان اسمبلی کے اراکین جو ہے وہ الو بن گئے، یہ صاحبزادہ حامد رضا نے عطر اکادمی کے ساتھ انکشاف کیا ہے کیسے کیسے لوگ اسمبلیوں میں جاتے ہیں، اور خاص کر ہمارے ان صوبوں کے، اور اس کے بعد دہشت گردوں کی نسلیں اور ڈھاکے کے ٹینک۔ اب ہم ان کی تفصیل تھوڑی تھوڑی ان کی بیان کروں گا۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر ہلال امتیاز ملٹری نے اوورسیز جو کنونشن تھا، لوسرن کنونشن، جس میں لوسرن آیا ہوا تھا جو کارند ہوتا ہے اور وہ 1000 ارب روپے لائے گا کارند ہو کے پاکستان میں، اور کوئی کسائی آیا ہوا تھا، حکومت نے بلوائے، کوئی سنا 1 ارب خرچ ہو گیا ہے اور کوئی کہہ رہا ہے کہ پتہ نہیں کتنے کروڑ خرچ ہو گیا ان کو بلانے پہ۔ تو بہرحال وہاں پہ انہوں نے خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا جی کہ دہشت گردوں کی نسلیں ختم ہو جائیں گی لیکن وہ بلوچستان میں کچھ نہیں کر سکتے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ دنیا کے کسی بھی ملک میں نا یہ ڈیتھ ٹول نہیں ہے جو ہمارا ہے، جتنے ہمارے سیکیورٹی اہلکار شہید ہو جاتے ہیں نا 1 مہینے میں، یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا۔ ہم تو حیران ہیں کہ دہشت گردوں کی نسلیں بھی آ جائیں۔ مجھے اصل میں یاد آ گیا ڈھاکہ کے ٹینک، جنرل نیادی نے 7-8 دن پہلے BBC کو کہا تھا، وہ انٹرویو اس پہ پڑھا YouTube پہ، یعنی کمانڈر ایسٹرن کمانڈ تھے مشرقی پاکستان میں، تو جنرل نیادی نے کہا کہ جو انڈین ٹینکس ہیں نا تو وہ میری چھاتی کے اوپر سے گزر کے وہ ڈھاکہ میں داخل ہوں گے۔ پھر صدیق سالک صاحب نے میں نے ڈھاکہ ڈوبتے دیکھا، اس میں لکھا کہ انڈین ٹینک وہ داخل بھی ہو گئے اور جو جنرل نیادی کی چھاتی تھی جس کے اوپر سے انہوں نے گزرنا تھا وہ بھی سلامت تھی۔ یعنی 7-8 دن پہلے انہوں نے یہ بیان دیا اور 7-8 دن بعد وہ جو رملہ ریس کورس گراؤنڈ تھا وہاں پہ جو ہے نا پلٹن گراؤنڈ میں سارا کچھ ہو گیا۔ تو مجھے وہ جنرل نیادی کا وہ یاد آ گیا کہ جنرل صاحب نے کہا کہ دہشت گردوں، اور دہشت گرد کیا کریں، یعنی جعفر ایکسپریس سے بڑا واقعہ کریں جو ہے نا وہ دہشت گرد، یا جو روزانہ جو ہے نا وہ دھماکے ہوتے ہیں جو سیکیورٹی اہلکار کے ساتھ ہوتے ہیں، یہ تو ہم کب کا سن رہے ہیں کہ جی ان کی نسلیں بھی، اور یہی کچھ کہا جا رہا تھا مشرقی پاکستان کے وقت، بالکل یہی کچھ کہا جا رہا تھا۔ میرے منہ میں خاک، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بلوچستان میں وہ سچویشن ہے، لیکن دہشت گرد تو اپنا کام کرتے ہیں اور روزانہ کرتے ہیں، اور روزانہ جو ہے نا وہ دہشت گردی میں اس وقت پاکستان دوسرے نمبر پہ چل رہا ہے، اور جو ہے نا وہ 10 سال میں بدترین دہشت گردی کا شکار ہے پاکستان۔ تو پھر دہشت گردوں کی نسلیں کیا، یہ خود دہشت گرد موجود ہیں۔ تو بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ دہشت گردوں کی جو ہے نا وہ 8 نسلیں بھی وہ بلوچستان کو کچھ نہیں کر سکتی، بلوچستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ بالکل ہم آپ کے بیان کی تائید کرتے ہیں، لیکن جب بلوچوں کے ساتھ اپنے ایسا سلوک کریں گے اور اپنے جو ہے نا وہ ان کے لوگ لاپتہ کریں گے تو پھر بات جو ہے وہ کافی مشکل ہو جائے گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد بلوچستان حکومت کے جو بلوچستان صوبائی اسمبلی کے اراکین ہیں ان کو کہا گیا کہ آپ کی تنخواہیں بڑھ رہی ہیں، ٹھیک ہے جی، منرلز بل پہ آپ کو 2 کاریں ملیں گی، اس کے علاوہ آپ کو 4 جو ہے نا وہ ملیں گی جو کارنیٹو آئس کریمیں ملیں گی، اس کے علاوہ آپ کو گارڈز ملیں گے،
4 बंगले मिलेंगे, एक एक आपको मादनियात की कान दी जाएगी, ये बिल में लिखा हुआ है। उन्होंने मिंट मारा। आपको पता है अपनी तनख्वाहें, अपनी मुराद बढ़ाने के लिए गूगी मारने पे ये मिंट मारते हैं। ये एक रुकन असम्बली ने साहबजादा हामिद रजा को बताया और साहबजादा हामिद रजा ने हल्फन ये बात अतर काज़मी को बताई कि बलोचिस्तान, अभी जो बात हो रही थी ना कि दहशत गर्दों की नस्लें वो कुछ नहीं कर सकती, लेकिन ये जो काम है ना ये बहुत कुछ कर सकता है। अब अरकान को पता ही नहीं है कि बिल्स में क्या है। बलोचिस्तान में चीनी आ रहे हैं, अमरीकी आ रहे हैं, काने जो है ना वो खोदने के लिए कुदालें रख के और वो सोने की ईंटें निकाल के लेकर जाएंगे। अरकान का ये हाल है कि जी हमें बताया गया आपकी तनख्वाहों में इजाफा हो रहा है और आज शाम को आपको आइसक्रीम खिलाने लेकर जाएंगे। फ़ौरन जो है ना वो जो बलोची हमारे दोस्त थे, भाई थे, उन्होंने फ़ौरन साइन कर दिए और बाद में पता चला कि ये मिनरल्स बिल था। बताएं आप, फिर ये सलूक हो ना किसी सूबे के साथ और सूबाई असम्बली के साथ, तो फिर मामला सर जी बड़े ख़राब होते हैं। दहशतगर्द तो कुछ नहीं कर सकते, बाकी दहशतगर्द कुछ नहीं कर सकते, लेकिन ये जिस तरह बिल मंजूर कराया गया और फिर उन अरकान से मंजूर कराया गया जिनका सूबा किसी के हवाले किया जाएगा। कल भी आपको बताया था कि ये जो मादनियात हैं ये गोरों की अलामत हैं, गोरों ने निकालनी है। आपके लिए गड़े छोड़ेंगे, वो गड़े आपने भरने हैं, वो निकाल के ले जाएंगे, चाहे गोरे हों चाहे ये हमारे फीने हों दोस्त जो है ना वो चीन वाले। बहरहाल ये वहाँ से बिल पास हो गया है। अब मैंने आपको बताया कि दास्तान ईमान फरोशों की, अयूबी ने उस किताब में एक जगह पे लिखा है कि दोस्तों के साथ जो है ना सलाहुद्दीन अयूबी खड़े थे, तो उन्होंने दोस्तों को कहा, अली बिन सुफियान थे, तकीउद्दीन थे, बहाउद्दीन शद्दाद थे। तो सलाहुद्दीन अयूबी जो है ना अभी बैतुल मुक़द्दस फतह नहीं किया था। अयूबी ने उनको कहा कि साफ नज़र आ रहा है कि मैं बैतुल मुक़द्दस जो है वो ले लूँगा, छीन लूँगा, यानी क्रिश्चियन से और यहूदियों से, लेकिन ये भी मुझे साफ नज़र आ रहा है कि मुसलमान इसकी हिफाजत नहीं कर पाएंगे, मुसलमान इसको फिर खो देंगे। और ये उस किताब में लिखा हुआ है। अब मुझे पेज नंबर याद नहीं है। क्या हुआ बाद में, बैतुल मुक़द्दस ले लिया यूबी ने जो उसने कहा था, वहाँ मेंबर भी रख दिया। मेरा पूरा वीलॉग पड़ा है गज़ा स्पेशल, 3-4 वीलॉग पीछे जाए ना तो पूरा वीलॉग है इस पे। तो ले लिया और फिर मुसलमानों ने क्या किया, जो यूबी की पेशगोई थी। अब जो है ना वो फ़लस्तीनी, इसने जो जूइश कांग्रेस है अमेरिका में, उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है कि OIC एक बड़ा सख्त बयानिया जो है वो हमारे खिलाफ बयान बना रही थी, एक इलामिया हमारे खिलाफ बना रही थी। तो उसमें पाकिस्तान ने जो अल्फाज थे उनको नरम करने में मदद की पाकिस्तान ने, क्योंकि पहले 10 रुकनी वफ्द जो है वो सहाफ़ियों का वो इज़राइल का दौरा कर चुका है। फिर वो कांग्रेस क्या कहती है, वो कांग्रेस कहती है कि जो है ना इन्होंने एक तो वो ज़ुबान नरम की, दूसरा हमास ने जो हम पे रॉकेटों के साथ हमला किया तो उसकी मजम्मत की पाकिस्तान ने। जी दुरुस्त सुन रहे हैं आप, पाकिस्तान ने। क्योंकि इनको क्या पता चला, इनको पता चल गया है, वो कहते हैं ना कि मर्द के दिल तक जो जाने का रास्ता है तो वो पेट होता है। ये कहा जाता है कि जी वो मर्द को अच्छी चीज़ें खिलाए कोई औरत तो वो उसके दिल तक पहुंच जाती है। ये मैं वैसे बात कर रहा हूं। इनको क्या पता चला है, इनको पता चला है कि अगर ट्रंप तक पहुंचना है, अगर अमेरिका तक पहुंचना है, अगर मार्को रूबियो तक पहुंचना है तो रास्ता इजराइल है। इजराइल की खुशामद करनी पड़ेगी, इजराइल के सामने सर झुकाना पड़ेगा, घुटने टेकने पड़ेंगे, फ़लस्तीनियों को फरामोश करना पड़ेगा। पाकिस्तान में कोई मुजाहरा इजराइल के खिलाफ करेगा तो उनको डांगे मारनी पड़ेंगी। कोई सेनेटर मुश्ताक की तरह डी चौक में धरना देता है तो उस पर गाड़ी चढ़ानी पड़ेगी, तब जो है अमेरिका वो खुश हो जाएगा, वरना वैसे अमेरिका खुश नहीं होता। तो ये इन्होंने तरीका निकाला है और बिल्कुल मैंने आपको बताया है कि दास्तान ईमान फरोशों की, अपना ईमान फरोख्त कर दो अपने इक़्तिदार के लिए, अपनी खड़पैंची के लिए, अपनी हुकूमत के लिए। जो है ना वो मस्जिद ढा दे, मंदिर ढा दे जो कुछ ढहना
मेरा ख्याल है भुल्ले शाह ने कहा था। तो ये जो है ना वो इजराइल को खुश करने के लिए, बल्कि अमेरिका को खुश करने के लिए, ये अमेरिकी जूइश कांग्रेस ने, जो यहूदियों की कांग्रेस है, उन्होंने बाज़ाब्ता शुक्रिया अदा किया है कि बड़ी मेहरबानी, हमने 58,000 फ़लस्तीनियों को किस तरह हवा बना के उड़ा दिया, धुआं बना के उड़ा दिया, जो हमने वहाँ बच्चों का हाल किया, जो हमने वहाँ अस्पतालों का हाल किया, जो हमने वहाँ औरतों का हाल किया, जो वहाँ हमने बैतुल मुक़द्दस पर पाबंदियाँ लगाई। बहरहाल ये मेरे जहन में आया कि दास्तान ईमान फरोशों की, ईमान अपना ये शैतान को बेच चुके हैं। ये जो आर्दी ज़िंदगी है, ये जो आर्दी इक़्तिदार है, ये जो आर्दी अल्ले तल्ले हैं, बहरहाल उन्होंने तारीफ़ की है। अवाम के मुंह पे तो तमांचा है, लेकिन हुक्मरानों के लिए मेडल है, क्योंकि अमेरिका तक पहुंचने का जो रास्ता है वो इजराइल है। इनको समझ आ गई है। सनाउल्लाह खान मस्ती खैल ने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में वो थोड़ी तू मैं की जनरल जो है ना वो सज्जाद गनी से कि जी जर्नैल हर जो है ना वो महकमे में वो जर्नैल मौजूद हैं, और हमने जब से होश संभाला है तो जो वापडा का चेयरमैन होता है ना वो जर्नैल होता है। ये बातें हो गई। फिर उन्होंने बात की कि दासू डैम का जो बजट था वो था जो है ना वो 6 अरब रुपए, अब उसको बढ़ाकर कर दिया गया है 34 अरब रुपए। और सनाउल्लाह खान मस्ती खैल ने कहा कि ये सारे खांचे हैं और जर्नैलों के खांचे हैं। ये सारी बातें हो गई। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद रात को सफ़ेद डाले वो सनाउल्लाह खान मस्ती खैल के घर पहुंच गए। न सिर्फ सनाउल्लाह खान मस्ती खैल के जो है ना वो मीटर काटे गए, उनके पड़ोसियों के मीटर काटे गए, उनके रिश्तेदारों के मीटर काटे गए, बल्कि उनको ये कहा गया कि आपके घर और आपके प्लाजे भी गिरा दिए जाएंगे। ये है तनकीद का जवाब। और कल परसों अमेरिकन सेनेटर्स आए हुए थे और उनके साथ लिखा था DG ISPR ने ऑनरेबल जैक्सन, ऑनरेबल टॉम सूजी, ऑनरेबल जैक बर्गमैन, ऑनरेबल वो अमेरिका के सेनेटर थे, और यहाँ पे अपने जो अवामी नुमाइंदे हैं उनके घर डाले पहुँच गए हैं, और सनाउल्लाह खान मस्ती खैल के मीटर कट गए हैं, रिश्तेदारों के कट गए हैं। और अब सुना है कि उनको कहा गया है कि उनकी जो है ना घर भी गिराए जाएंगे। ये अपने जो है ना ये जो आपके नुमाइंदे हैं, ये अवामी नुमाइंदे हैं। सनाउल्लाह खान मस्ती खैल ने 1 लाख से ज़्यादा जो है ना वो वोट लिया है, लेकिन उनकी यहाँ पे कोई अहमियत नहीं है। और ये जो जर्नैल हैं, चाहे वो रिटायर हैं, चाहे वो यूनिफॉर्म में, अगर आप उन पर तनकीद करेंगे तो आपके मीटर भी कटेंगे, आपकी तारें भी कटेंगी, आपके घर भी गिरेंगे, आपकी बिल्डिंगें भी गिरेंगी, सारा कुछ गिरेगा, क्योंकि ये 76 साल की यही स्टोरी है। तो बहरहाल जी सनाउल्लाह खान मस्ती खैल के साथ ये हुआ है। और अब जो है वो एक वीडियो वायरल है कि इजलास के बाद, हालांकि सनाउल्लाह खान मस्ती खैल बड़े गले मिले जनरल साहब को, बड़ी खुश गप्पियाँ की, लेकिन बात तो मस्ती खैल ने कर दी थी, सोशल मीडिया पे भी आ गई। और फिर यानी उनकी शान में गुस्ताखी, जर्नैल की शान में गुस्ताखी, वो भी पाकिस्तान में। बहरहाल आपने कमेंट्स में मुझे डराना ज़रूर है, लाजमी डराना है मुझे, ताकि मैं ये काम छोड़ दूं। लाजमी डराना है, जो मेरे मोहतरम व्यूअर्स का काम है, और मुझे इबरतनाक अंजाम की आपने खुशखबरियां जो है ना वो देनी है कि आपके साथ ये होगा, ताकि मैं जल्द अज जल्द अपना ये चैनल बंद कर दूं और यूट्यूब छोड़ दूं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।